आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो या कहारू के हवाले से है। दुश्मन का एक ऐसा अमल है कि अगर आप सूरज निकलते ही ताले पर या कहारू को मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला पढ़ लेंगे तो अल्लाह करीम के हुक्म से आपका दुश्मन जो है वो नेस्त व नाबूद हो जाता है। दुश्मन के हवाले से इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर ये वजीफ़ा मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल दुश्मन के हवाले से है। सबसे पहले तो एक चीज़ जान लीजिए कि आपका दुश्मन कौन है। हर इंसान किसी न किसी को अपना दुश्मन समझता है, लेकिन इस बात को भूल जाता है कि अगर आप उसको अपना दुश्मन समझ रहे हैं तो आप भी तो उसके दुश्मन हुए। तो हर इंसान के दिल में किसी न किसी के लिए कोई ना कोई कदूरत ज़रूर है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक है कि अपने दिल को साफ रखो। बेशक हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान अपने दिल में किसी की भी नफ़रत या किसी के हवाले से कोई कदूरत या किसी के हवाले से कोई गंद नहीं आने देता है, वो और मैं क़यामत के दिन साथ साथ होंगे। बेशक बहुत से ऐसे आमाल हैं किसी न किसी के आपको बुरे लगते होंगे, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप उसको अपना दुश्मन समझें। हाँ, लेकिन अगर कोई ऐसा दुश्मन है जो आपको माली तौर पर, आपको जानी तौर पर, आप पर जादू वगैरह करवाता है या आपको नुकसान पहुंचाता है, आपकी इज्जत को पामाल करता है, जगह जगह आपकी बातें करता है, तो उसके हवाले से है। लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ शक की बिना पर किसी के लिए भी कोई भी ऐसा अमल करते हैं तो अल्लाह करीम देखने वाले भी हैं और अल्लाह करीम इंसाफ भी करने वाले हैं। आप जिसके लिए जो मामला जैसा करेंगे आपके ऊपर भी बिल्कुल वैसा ही होगा, क्योंकि ये दुनिया मकाफात अमल है। बहुत से लोग ऐसे हैं वो कहते हैं हमारा दुश्मन हमें नुकसान पहुंचाता है, लेकिन उसके साथ तो कुछ ऐसा नहीं होता है। देखिए, जिसके साथ कुछ होगा वो आपको बताने नहीं आएगा कि मेरे साथ फलां हो गया है या मेरे साथ ये हो गया है। आपने करना क्या, आपने एक ताला ले लेना है, नया या पुराना आप कोई भी ताला ले लीजिए। आपने उसको खोल कर आपने उसको रखना है, खोल कर आपने रखना है और आपने उस पर 1111 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद 1111 मरतबा आपने या कहारू पढ़ना है। या कहारू 1111 मरतबा आप पढ़ेंगे। फिर आपने उस ताले की चाबी को निकाल कर उस पर फूंक कर आपने उस ताले को बंद कर देना है। अब आपने अल्लाह ताला से ये दुआ करनी है, मेरे पाक परवरदिगार जितने मेरे ज़ाहिर पोशीदा जितने दुश्मन हैं, जिनको मैं जानता हूँ, जिनको मैं नहीं जानता, उन तमाम से मेरी हिफाजत फरमाएं। उनको उनके हवाले से इसी तरह जिस तरह मैंने इस ताले को बंद कर दिया या पाक परवरदिगार, उनको इसी तरह से मेरे हवाले से उनका जो दिमाग है उसमें कोई ऐसी शरारत ना आए, कोई ऐसा नुकसान पहुंचाना है वो सब उनका दिमाग से निकाल दें और इसी तरह से बंद हो जाए। उनके दिमाग में मेरे ऊपर नुकसान पहुंचाना या मुझे किसी किस्म का भी जो भी उनके दिमाग में मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडे हैं उसके हवाले से मेरी हिफाजत फरमाएं। आपने इसको बंद करके चाबी आप अपने पास रखना चाहेंगे, आप साथ में दफन करना चाहें, वो आपकी मर्जी है। अब आपने किसी भी दरख्त की जड़ में या किसी भी ऐसी जगह पर जहाँ पर पाँव ना आए वहाँ पर आपने इसको दफन कर देना है। दफन करने के बाद आपने फिर रोज़ाना की बुनियाद पर, ये मेरी बात जारी रख जो है वो आपने जहन में रखनी है कि आपने रोज़ाना की बुनियाद पर 1111 मरतबा इसको विर्द बना लेना है अपना। या कहारू आप काउंटर पे काउंट करें, अपने डेली इसको पढ़ना है। फिर आपको इंशाल्लाह हमेशा वाले जो आपको फ़ायदे जो मैंने आपसे ज़िक्र किए हैं वो आपको हासिल होना शुरू हो जाएंगे। जो मैंने इसमें मुबारक के हवाले से आपसे ज़िक्र किया है ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है, समझ लें। अगर जो इंसान अपनी ज़िंदगी में लाता है फिर कोई उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता है। तो आपने ये ज़रूर करना है इंशाल्लाह ताला। तो आज का अमल उन लोगों के लिए है जिनका दुश्मन वाकई उनका दुश्मन हो, वाकईतन उनको नुकसान पहुंचाता हो और उन पर जादू वगैरह करवाता हो या उनकी इज्जत को नुकसान पहुंचाता हो, उनकी इज्जत पर हर्फ डालता हो।
تو یہ آج کا عمل ان لوگوں کے لیے ہے جو واقعی دشمن سے پریشان ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو نقصان پہنچانے والے نہ ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ بھی اسی طرح سے جیسے وہ آپ کے خلاف باتیں کر رہا ہے، آپ بھی خاندان میں اس کے خلاف باتیں بھی کر رہے ہیں، آپ ہر چیز اس کے طرح ہی کر رہے ہیں جیسا وہ آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے، آپ نقصان بھی کر رہے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں جی میں تو مظلوم ہوں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو پھر معاملات اللہ پر چھوڑنے ہوں گے، پھر آپ کو صرف اور صرف یہ عمل کرنا ہوگا اور معاملات اللہ پر چھوڑنے ہوں گے۔ آپ اس کی عزت کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، آپ کسی بھی قسم سے اس طرح سے اس پر جادو وغیرہ نہیں کروائیں گے، تو یہ اس کی شرط ہے۔ اسی طرح سے بہت سی میری بہنیں جو پریشان ہوتی ہیں اپنے مظالم کی وجہ سے جو سسرال پر ان پر ہوتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ ساتھ ایسا ہے کہ وہ خود بھی جیسے اگر کسی نے ان کے خلاف کوئی بات کر دی ہے تو وہ آگے بڑھ چڑھ کر 4 باتیں اور کر دیتی ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اس پر خاموش ہو جائیں، جس نے آپ کے خلاف کوئی بات کی آپ اس پر خاموش ہو جائیں، آپ صبر کا مظاہرہ کریں، پھر یہ آپ کا عمل جو ہے وہ عمل رہے گا، پھر اللہ کریم آپ کی مدد کریں گے۔ لیکن آپ نے بھی اگر بڑھ چڑھ کر آگے سے 4 باتیں کر دی، پھر تو آپ بھی ظالم ہو گئے، پھر تو آپ بھی اسی طرح سے ظلم ڈھانے والے ہو گئے۔ تو اللہ کریم کی جو تکڑی ہے نا، کہتے ہیں جو اللہ کا جو ترازو ہے اس میں کان نہیں ہے، اللہ کریم برابر کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ناانصافی کی ہے تو آپ کی طرف سے بھی اللہ کریم برابری کر کر رہیں گے۔ تو آج کا عمل ان دشمنوں کے حوالے سے جن کو آپ کوئی نقصان نہیں پہنچاتے، نہ زبان سے، نہ جانی، نہ مالی، کسی بھی طرح سے آپ ان کو نقصان نہیں پہنچاتے ہیں، پھر یہ آپ کو فائدہ دے گا، اور آپ نے اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دینا ہے اور خود بھی کچھ نہیں کرنا۔ یہ وہ معاملہ ہے، یہ وہ عمل ہے۔ تو آپ نے یا قہارو اللہ تعالیٰ کا نام ہے جس کا مطلب ہے اے قابو میں رکھنے والے۔ تو یہ جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے اس کے حوالے سے بے شمار فائدے ہیں۔ اگر کوئی انسان اللہ کے کسی بھی اسم مبارک کو اپنی زندگی کا ورد بنا لیتا ہے، تو اگر آپ کی ملازمت میں ترقی نہیں ہو رہی ہے، بیماریوں کا علاج نہیں ہو رہا ہے، جسمانی ذہنی مسائل کا آپ شکار ہیں، روحانی طبی الجھنیں ہیں آپ کے ساتھ، تو انشاءاللہ اس کے ذریعہ سے آپ کو ہر طرح کے فائدے حاصل ہوں گے۔ مگر اہم بات جو یہ ہے کہ زندگی بھر پھر سحر، جنات اور جادو کے اثرات سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ محفوظ رہتے ہیں اگر آپ اللہ تعالیٰ کے اس اسم مبارک یا قہارو کا ورد شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے کرنے کا مقصد اللہ تعالیٰ کا جو اس اسم کا فائدہ ہے کہ اے قابو میں رکھنے والے، اس کو اپنے لیے جو ہے وہ مؤثر بنانے کے لیے آپ اس کو کریں۔ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے آپ کی نیت یہ نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کی نیت اپنی حفاظت ہو، اپنی پروٹیکشن ہو، اپنے لیے فائدے حاصل کرنا ہو، تب یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ ان میں سے چند میں آپ سے ذکر کروں کہ پوری زندگی جادو جنات کے اثرات سے آپ انشاءاللہ محفوظ رہیں گے، ہر قسم کی پریشانی آپ سے دور ہوگی۔ اسم اعظم کا وظیفہ کرنے والے شخص جو ہے اس کا جادوگر بھی مقابلہ نہیں کر سکتا، اس کا دشمن مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ اسم اعظم ایسا ہے کہ اس کی برکت سے آپ کی ہر دعا انشاءاللہ قبول ہونا شروع ہو جاتی ہے، ہر مشکل گھڑی میں اللہ کی غیبی مدد آپ کو حاصل ہوگی۔ اسم اعظم کا جو ورد ہے وہ نیک بندوں سے ملاقات کا ذریعہ بنتا ہے۔ اللہ کریم آپ کو صرف اور صرف ان بندوں سے آپ کے تعلقات رکھتے ہیں جو واقعی نیک ہیں، جن کی صحبت سے، جن کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات سے آپ کو انشاءاللہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اس اسم اعظم کی برکت سے دشمن سے آپ کی مکمل حفاظت ہو جائے گی، اور دشمن نقصان پہنچانے کا ارادہ بھی کرتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دشمن کو اللہ تعالیٰ ظاہر فرما دیتے ہیں اور آپ کو اس کے نقصان سے محفوظ فرما لیتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔